बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लाइव खोज टीवी में खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे दो खबरों की और उनकी हकीकत की। वो दो खबरें क्या हैं? पहली खबर उसमें ये है कि पाकिस्तान में जो तेल का बहरान है, इस वक्त जो पेट्रोल का शदीद बहरान है, वो काफ़ी शिद्दत इख्तियार कर गया है और ताहाल जो गुत्थी है वो सुलझने का नाम नहीं ले रही। इस बहरान की हकीकत क्या है, उसकी रिपोर्ट आज जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को पेश हुई है, उस पर आज हम बात करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, जो कि गुज़िश्ता दिनों कोरोना में मुब्तला हो गए थे, उनको जो आने वाले टेलीफोन्स थे और जो पेशकशें थीं वो क्या थीं, और इसके अलावा उसके ताने बाने और किस किस चीज़ के साथ मिल रहे हैं। इन दोनों खबरों और उसकी हकीकत के बारे में बात करने से कबल आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल लाइव खोज टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बटन दबाएं और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली हर वीडियो का पता चल सके। जी तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे पेट्रोल बहरान की कि पाकिस्तान में जैसे ही जून का महीना शुरू हुआ और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी हुई, पूरे जो मुल्क था उसमें पेट्रोलियम जो पेट्रोल है वो शॉर्ट हो गया और लोगों की लंबी लाइनें लग गईं। उसकी वजह ये थी कि जो ऑयल कंपनीज थी उन्होंने जो तेल की कीमतें जब कम हुई थी आलमी सतह पर, तो उन्होंने जो तेल का ज़ख़ीरा था 21 दिन का ज़ख़ीरा लाइसेंस के मुताबिक उनको मेंटेन करना होता है। मगर यहाँ पर मजे की बात यह थी कि 3 जून को वज़ीर साहब ने कहा कि इसको हल किया जाए, 8 जून को उन्होंने नोटिस लिया और आज 10 दिन गुजर गए हैं, रिपोर्ट पेश हो गई है। मगर सबसे अहम मसला यह है कि रिपोर्ट पर अमल दरामद कौन कराएगा? अमल दरामद कराने वालों ने ही बहरान पैदा किया है। उसकी मैं आपको एक सादा सी मिसाल देता हूँ कि जो 8 ऑयल कंपनीज थी उन पर जो अवाम को 15 अरब रुपए का रिलीफ मिलना था, उन पर सिर्फ 6 करोड़ रुपए जुर्माना डालकर सारा मुद्दा है वो दफन कर दिया गया और जो बाकी बचते हैं 14 अरब 94 करोड़ रुपए जो कंपनियों की जेबों में गया है, उसका हिसाब कौन देगा? ये अहम सवाल है। दूसरी बात यह है कि आपको बताते चले कि जो आज रिपोर्ट पेश हुई है उसमें निहायत ही हैरत अंगेज जो है वो इंकशाफात हुए हैं। पहला इंकशाफ ये हुआ है कि जो 21 दिन का स्टॉक रखना था वो स्टॉक किसी कंपनी के पास नहीं था। दूसरी सबसे अहम बात यह है कि जिन कंपनियों के पास स्टॉक मौजूद था उन्होंने 40% जो है वो सप्लाई कम कर दी। अब क्या हुआ कि उसकी वजह से पेट्रोल शॉर्ट हो गया और वही पेट्रोल जो कि पेट्रोल पंप वाला गवर्नमेंट की तयशुदा रेट पर देना था वो उसने ब्लैक में जाकर डबल रेट पर बेचा और यूं पेट्रोल पंप मालिकान ने भी ऑयल कंपनीज की तरह अरबों रुपए आवाम की जेब से ऐंठ लिए। इस सारे सिनेरियो में जो सबसे अहम बात सामने आई है वो ये आई है कि जो वफाकी सेक्रेटरी पेट्रोलियम है असद हयाउद्दीन, वो वफाकी सेक्रेटरी पेट्रोलियम होने के साथ साथ पार्को और टोटल पार्को जो कि 2 बड़ी कंपनीज हैं पाकिस्तान की, उनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के चेयरमैन भी हैं। और ये सारा कुछ मिनिस्ट्री की मिली भगत से और जो वफाकी सेक्रेटरी हैं उनकी मिली भगत से हुआ है। मगर मैं आपको यहां ये बात दावे से कह सकता हूं कि मजाल है कुछ भी हो जाए। जो सेक्रेटरी साहब हैं वो एक तो गवर्नमेंट ओहदे पर होने के बावजूद प्राइवेट एंटिटीज के तौर पर एक कारोबार कर रहे हैं और वहां से भारी मरात ले रहे हैं और उसी शोबे के वो सेक्रेटरी हैं और उसी शोबे में उनकी जो है वो इन्वेस्टमेंट है और उसी शोबे को वो फायदा पहुंचा रहे हैं। नदीम बाबर की मिसाल आपके सामने है, अब्दुल रज़ाक दाऊद की मिसाल आपके सामने है। आईपीपीज का स्कैंडल आया, आईपीपीज के स्कैंडल में वो कुछ भी नहीं कर सके गवर्नमेंट, क्योंकि नईम बाबर और अब्दुल रज़ाक दाऊद इमरान खान को कुछ करने भी नहीं दे रहे। अब इस मामले में भी यही होगा कि वफाकी सेक्रेटरी जो है ना ही वो इमरान खान को तब्दील कर सकेंगे और ना ही वो कोई जो है वो बड़ा कदम उठाने देंगे हुकूमत को, और आवाम की जेब से जो 30-35 अरब रुपया गया है उस पर मट्टी पाव प्रोग्राम हो जाएगा। अब अगर बात की जाए दूसरी खबर की कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जो कि गुज़िश्ता दिनों कोरोना में मुब्तला हो गए थे, सबसे पहले तो हमारी दुआ है कि अल्लाह उनको सेहत कामिला अता फरमाए। और उसके बाद सबसे जो अहम पेशरफ्त हुई है जो मुल्क की पूरी सियासत को हिला कर रख दिया है वो ये है कि कमर जावेद बाजवा, जी जनाब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कमर जावेद बाजवा ने उनको टेलीफोन किया और उनकी खैरियत दरियाफ्त की। उसके बाद एयर चीफ ने उनको टेलीफोन किया और उनकी खैरियत दरियाफ्त की और उस पर तुरफा तमाशा ये हुआ कि चीन के सफीर ने न सिर्फ उनको टेलीफोन किया, उनकी मिजाज पुरसी की, बल्कि उन्हें चीन में इलाज की पेशकश भी कर दी। अच्छा, ये चीजें कोई इतनी सादा नहीं है कि एक साबिक वजीर आला को और एक पार्टी के सदर को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फोन करे, ये इतनी सादा नहीं है। और ऐसे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और ऐसी सूरत हाल में जब पनामा के हंगामे से लेकर मॉडल टाउन और नैब में पता नहीं क्या क्या रेफरेंसेस मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ के खिलाफ चल रहे हों और परसोना नॉन ग्रेटा करार दिया जा रहा हो मौजूदा हुकूमत की जानिब से
اور موجودہ حکومت کے جو مقتدر حلقے ہیں جن کے سہاروں پر حکومت کھڑی ہے وہ سہارے ہی میاں شہباز شریف کو ٹیلی فون کریں تو یہ بات کوئی عام بات نہیں۔ اگر بات کیجیے چینی سفیر کی تو چینی سفیر کی نہ صرف میاں شہباز شریف کی عیادت بلکہ میاں شہباز شریف کو علاج کی پیشکش کرنا بھی کوئی عام نہیں، کیونکہ سی پیک کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو عمران حکومت نے چین سمیت تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو کافی مایوس کیا۔ وہیں پر سی پیک پر جو کام تھا وہ سست روی کا شکار ہوا، اور جو سی پیک کے دوسرے معاملات تھے اس میں بھی حکومت کی بے جا مداخلت اور ان کے جو نااہل اور نکمے مشیران اور وزیران تھے انہوں نے جلتی پر تیل کا کام کیا۔ اور اگر اس ساری صورتحال کو دیکھا جائے تو پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے اس کو نہ صرف مقتدر حلقوں نے سپورٹ کیا بلکہ مثبت رپورٹنگ کرنی ہے جیسے احکامات بھی میڈیا کو اسی دور حکومت میں دیے گئے۔ پاکستان میں 3 جنگیں ہوئی ہیں، زلزلے، سیلاب اور ہر قسم کی قدرتی آفتوں سے یہ ملک نبرد آزما ہوا ہے۔ ایک دفعہ ملک کا جو 2 لاکھ بھی ہو چکا ہے، مگر ان تمام تر سانحات کے باوجود آج تک ملکی تاریخ میں جی ڈی پی مائنس میں نہیں گئی۔ اگر بات کی جائے مقتدر حلقوں کی تو مقتدر حلقوں نے جتنی سپورٹ عمران خان کی جماعت کو کی ہے اور عمران خان کی حکومت بنانے اور اس کو چلانے کے لیے کی ہے، اتنی سپورٹ تو شاید انہوں نے اپنے پیٹی بھائیوں کی حکومت کو بچانے اور بنانے کے لیے نہ کی ہو۔ میڈیا کو مثبت رپورٹنگ کا حکم بھی اسی حکومت کو بچانے کے لیے دیا گیا، سب اچھا دکھانے کا حکم بھی اسی حکومت میں دیا گیا۔ ایک تو حکومت نے تمام جو پچھلی حکومتوں کے وزیر تھے ان سب کو اکٹھا کر لیا، نون، پیپلز پارٹی، کاف لیگ، جتنے بھی حکومتوں میں جتنے بھی لوگ وزیر رہ چکے تھے ان سب کو اپنی جماعت میں لے کے آنا باعث سعادت سمجھا، اور ان کو نہ صرف جماعت میں لائے بلکہ ان کو اچھے اچھے پورٹ فولیوز بھی دیے۔ جو وزارتوں سے بچ گئے ان کو مشاورتیں دے دیں، اور ہوا یہ کہ وہ جو ایک ٹولہ تھا، جو ایک مخصوص سیٹ اپ کا ٹولہ تھا، وہ سارا اکٹھا ہو گیا۔ اب کیا ہوا؟ اس پر طرفہ تماشا یہ ہوا کہ عمران خان نے اپنے سارے جو دوست تھے وہ مشیر بنا دیے، کوئی بھی مشیر اپنے شعبے کا ماہر نہیں تھا۔ ان کی بے جا مداخلت نے اس پورے محکمے کا ستیہ ناش کر دیا۔ آپ کسی بھی وزارت کو اٹھا کے دیکھ لیں، ہر وزارت میں ایک وزیر ہے، ایک عمران خان کا اپنا مشیر ہے، اور 5-6 ایسے کنٹوٹے ہیں جو کہ اپنے آپ کو وفاقی وزیر سے بھی زیادہ سمجھتے ہیں اور افسران کو باقاعدہ بلا کر باز پرس کرتے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں جو بیوروکریسی ہے اس کے لیے کام کرنا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہو چکا ہے، اور 4 جون کو کھوج ٹی وی یہ رپورٹ دے چکا ہے کہ اس وقت بیوروکریسی میں بڑے پیمانے پر جو ہے وہ ایک بغاوت کا عنصر پایا جاتا ہے، اور اس حوالے سے اب میڈیا میں خبریں بھی زیر گردش ہیں، مگر کھوج ٹی وی نے سب سے پہلے یہ خبر بریک کی تھی۔ پر ہم مزید تفصیل سے کل بات کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ اس وقت جو بیوروکریسی ہے وہ حکومت کو ڈی فیم اور حکومتی جو سسٹم ہے اس کو ڈی ریل کرنے کے لیے انہوں نے کیا اسٹریٹجی اپنائی ہوئی ہے، اور اس وقت کون کون بندہ کس کس اہم پوسٹ پر موجود ہے، عام آدمی جو ہے وہ حکومت سے کیسے بدظن ہوتا جا رہا ہے، یہ سارا ہم آپ کو کل تفصیل سے بتائیں گے۔ اب اگر سارے سینیریو کو ملا کر دیکھا جائے تو اس وقت یہی رہا ہے کہ عمران خان کی جو حکومت ہے وہ بھنور میں بری طرح پھنس چکی ہے، بلکہ اس وقت اس کا وہاں سے نکلنا بھی ناممکن ہو چکا ہے۔ وہیں پر جو اس کے قومی اور بین الاقوامی دوست تھے، خیر خواہ تھے، انہوں نے بھی اپنا ہاتھ اٹھا لیا ہے، اور عمران خان کی جو نااہل ٹیم ہے اس نے ان دوستوں کو فیس سیونگ کے قابل بھی نہیں چھوڑا۔ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، دیکھتے رہیں لائیو کھوج ٹی وی۔